अम्मा पारा में आज सूरह अलक तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। तो सबक शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। देखिए, सूरतुल अलक मक्किय्या। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। इक़रा, देखिए क़ाफ को पूर पढ़ना है और क़ाफ में कलकला करना है। क़ाफ में कलकला करना है। जैसे इक़, देखिए क़ाफ में कलकला हो रहा है, क़ाफ में आवाज़ में जुम्बिश पैदा हो रही है, क़ाफ में आवाज़ टकरा रही है, डबल निकल रही है क़ाफ की आवाज़। इक़, देखिए इक़, र, इक़ र, ये र को पूर पढ़ना है, र को पूर पढ़ना है, र ऐसे, र नहीं बोलेंगे, र। ठीक है, यहाँ पर झटका लग रहा है क्योंकि ये हमज़े साकिना है। हमज़े साकिना के पढ़ने में झटका होता है, तो झटका एक लग रहा है। इक़ र ऐसे। इक़ र बिस्मि, बिस्मि, इसे बिस्म पढ़ेंगे, ये अलग। ठीक है, बासीन से बिस, बिस्मि रब्बिकल्लज़ी। र को यहाँ पर पुर पढ़ रहे हैं, र को मोटा करके पढ़े हो, रब्बिकल्लज़ी। ज़ाल को बारीक पढ़ना है, ज़ाल कहीं पर भी रहे तो ज़ाल को बारीकी के साथ, लज़ी ऐसे, लज़ी नहीं बोलना है, लज़ी। खलक़, खलक़, ख को पुर पढ़ना है। और खलक़, यहाँ पर देखिए वक्फ हो रहा है क्योंकि यहाँ पर आयत है और आयत के ऊपर जीम है, तो यहाँ पर ठहरना बेहतर होता है। तो जब खलक यहाँ पर वक्फ करेंगे तो क़ाफ का ज़बर ये जज़्म से बदल जाएगा। जज़्म से जब बदल जाएगा तो फिर यहाँ पर कलकला होगा क्योंकि क़ाफ हुरूफ़ कलकला में से है और इसके ऊपर जज़्म आ जाएगा, तो फिर खलक़, यहाँ पर भी क़ाफ में कलकला करेंगे, खलक़, और क़ाफ को पूर पढ़ेंगे। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। खलक़ल इंसान मिन अलक़। खलक़, देखिए ख को पूर पढ़ना है और क़ाफ को भी पूर पढ़ना है। खलक़, खलक़ल, ठीक है, खलक़ल। नून में इख्फ़ा करेंगे, इस तरह से, इंसान मिन अलक़। यहाँ पर नून में इख्फ़ा नहीं करना है क्योंकि नून साकिन के बाद आइन है हुरूफ़ हल्के में से, तो यहाँ पर इज़हार होगा, तो जल्दी पढ़ेंगे। मिन अलक़, अलक़ में देखिए आइन है तो आइन को हलक से अदा करें, अलक़, अलक़। फिर यहाँ पर भी क़ाफ में कलकला होगा क्योंकि यहाँ पर भी देखिए आयत है, तो ये दो ज़ेर की जो तनवीन है वो जज़्म से बदल जाएगी, तो कलकला होगा। खलक़ल इंसान मिन अलक़। इक़रा व रब्बुकल अकरम। इक़रा, यहाँ पर भी क़ाफ में क़ाफ को पुर पढ़ना है, क़ाफ में कलकला करना है, र को पुर पढ़ना है और हमज़े साकिना में झटका लगाना है। ठीक है, इक़रा, इक़रा व रब्बुकल, यहाँ पर र को पुर पढ़ेंगे, र में ज़बर है तो व रब्बुकल, रब्बुकल, र पे ध्यान दीजिए, र को पुर पढ़ रहे हैं, रब्बुकल अकरम, अकरम। देखिए यहाँ पर ध्यान रखना काफ में कि काफ में कलकला ना होने पाए, वरना थोड़ी सी गलती होगी तो काफ में कलकला हो जाता है। इसलिए अकरम, क्योंकि ये काफ हुरूफ़ कलकला में से नहीं है तो इस काफ में कलकला नहीं करना है। अकरम ऐसे बोलेंगे, र को पुर पढ़ेंगे और मीम का पेश जो है वो जज़्म से बदल जाएगा, अकरम ऐसे। इक़रा व रब्बुकल अकरम। अब ये अल्लज़ी पढ़ेंगे, ठीक है, ये अलिफ के ऊपर कुछ नहीं है, कुछ नहीं है इस वजह से क्योंकि यहाँ पर ना ठहरना बेहतर होता है। ये आयत के ऊपर जब लाम अलिफ हो
تو یہاں ٹھہرنا جائز ہے لیکن نہ ٹھہرنا بہتر ہوتا ہے۔ اگر یہاں پر کوئی دوسری علامت ہوتی جیسے جیم ہوتی یا تو وغیرہ، تو اگر ہونے سے اگر ٹھہرنا یہاں پر ضروری ہوتا تو یہاں پر الذی کے اوپر حمزہ کے اوپر زبر بھی ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر زبر اسی وجہ سے، الذی کے الف کے اوپر زبر اسی وجہ سے نہیں ہے، تو یہاں پر ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور ٹھہرنا اگر ٹھہر گئے تو یہاں سے بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب یہاں سے پڑھیں گے تو الف کے اوپر زبر لگا کر پڑھیں گے۔ الذی علم بالقلم، الذی، ٹھیک ہے، ذال کو باریکی کے ساتھ، لذی، الذی علم، عین ہے تو علم بالقلم، بل، اسے پڑھیں گے بل، یہ الف کو نہیں پڑھا جائے گا، با لام سے بل، قلم، قوف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، بالقلم، قلم، یہ میم کی زیر جزم سے بدل جائے گی، تو الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم، یہ علم، ٹھیک ہے، عین ہے تو علم، عین کو ظاہر کرنا ہے، حلق سے اس عین کو ادا کرنا ہے، علم نون میں اخفا کریں گے، انسان ما لم یعلم، یعلم، یا عین زبر، یا عین کی آواز کو ظاہر کیجئے، یعلم، ایسے یعلم، علم الانسان ما لم يعلم، کلا ان الانسان لیطغی، ایسے کلا، دیکھیے کلا کو مد ہے یہاں پر لام میں تو اس کو زیادہ کھینچیں گے، کلا ان نون مشدد ہے تو یہاں پر نون میں غنہ ہوگا، ان یہاں پر اخفا کریں گے، کہیں پر بھی انسانہ رہے گا تو اس کے نون میں اخفا ہوگا، انسان لیطغی، یہاں پر دیکھیے تو کو پور پڑھ رہے ہیں اور تا میں قلقلہ بھی کر رہے ہیں، کیونکہ تو حرف قلقلہ میں سے ہے، اس کے اوپر جزم بھی ہے، تو تو میں قلقلہ کر رہے ہیں اور غین کو کھینچ کر پڑھ رہے ہیں اور اسے پور پڑھ رہے ہیں، لیطغی، لیطغی، ایسے کلا ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی، دیکھیے یہاں پر نون کے اوپر نون ساکن ہے اور یہ راء مشددہ ہے، تو جب ساکن اور مشدد حرف دونوں ایک ساتھ ہو تو ساکن والے حرف کو نہیں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پر نون کو نہیں پڑھیں گے، حمزہ کو راء سے ملا کر پڑھیں گے، اور راء مشددہ کے اوپر زبر ہے تو راء کو پر پڑھیں گے، را، ٹھیک ہے، رآہ استغنی، غین کو پر پڑھیں گے، تغنی، رآہ استغنی، ان الی ربک الرجعی، نون مشدد ہے تو نون میں غنہ کریں گے، ان الی ربک، را کو پر پڑھیں گے، ربک کر، رجعی، راء مشدد کے اوپر پیش ہے تو را کو پر پڑھیں گے اور جیم میں قلقلہ کریں گے، کیونکہ جیم حروف قلقلہ میں سے ہے اور اس کے اوپر جزم ہے، تو رجعی، عین ہے، اس یا کو نہیں پڑھا جائے گا، ان الی ربک الرجعی، ارأیت الذی ینہی، میں را کو پر پڑھیں گے، ارأیت الذی، ذال کو باریکی کے ساتھ، الذی ینہی،
ینہا نون میں جلدی کریں گے کیونکہ اظہار ہو رہا ہے. ہا کو کھینچیں گے کھڑا زبر ہے ہا ایسے. ارأیت الذی ینہا عبدا اذا صلی. عب دیکھیے عین کو حلق سے ادا کریں گے. اب با میں قلقلہ کریں گے کیونکہ با بھی حروف قلقلہ میں سے ہے. تو عبدن دن یہاں پر اظہار ہوگا دن میں. دن اذا ذال کو باریکی کے ساتھ اذا صلی صاد کو پور پڑھیں گے صلی عبدا اذا صلی. تو اس طرح سے پڑھنا ہے.